बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। आज 28 जुलाई 2025 सोमवार का दिन एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ इस वक्त सामने आ रही है कि ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारत ने ऑपरेशन महादेव लॉन्च कर दिया है और भारतीय फौज की जानिब से पाकिस्तान पर आज ये बड़ा हमला किया गया है। अब तक का बहुत बड़ा हमला कि ऑपरेशन सिंदूर पर भी पाकिस्तान पर अटैक्स किए गए थे, लेकिन पाकिस्तान की फौज ने उस वक्त भी आपको रिप्लाई दिया था, जवाब दिया था, रिटेलिएट किया था। अब भारत ने जो ये हमला किया है, ये हमला कहां पर हुआ, ये हमला कैसे प्लान किया गया, इसमें कौन कौन मारा गया है, किसको टारगेट किया गया है, इस हमले के हवाले से तमाम तर डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है कि ऑपरेशन महादेव क्या है और ये कहां पर लॉन्च किया गया है। इस वक्त एलओसी से जो गैर मामूली खबरें आ रही हैं वो भी आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर दूसरी जो बड़ी खबर है वो ये है कि जाहिर है पाकिस्तान पर हमला हुआ और पाक फौज का मौकफ भी इस पर सामने आ गया। अब पाक फौज की जानिब से ताबड़तोड़ हमले किए गए। आईएसपीआर ने इस वक्त भारत का झूठ का भांडा फोड़ दिया है। आईएसपीआर का इस पर मौकफ क्या है, इस हवाले से भी ताज़ा तरीन डिटेल्स जो हैं वो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, ये पिछले एक महीने से जब से ऑपरेशन सिंदूर में भारत को मुंह की खानी पड़ी, भारत का जंगी जुनून जो है वो जमीन बोस हो गया और भारत जो है वो बड़ी कोशिशें कर रहा था कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करते। लेकिन पहलगाम वाकया हुआ, पहलगाम वाकये को वो पाकिस्तान के साथ जोड़ रहे थे। पाकिस्तान ने हर महाज पर जाकर बैनुल-मुक़ामी हर फोरम पर भारत की साजिश का मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत सफारती सतह के ऊपर आज मुकम्मल तौर पर अकेला हो चुका है। तो जब भारत ने देखा कि वो सफारती सतह पर अकेला है, पाकिस्तान ने जंग में उनकी फेंटी लगाई, उनके राफेल तैयारे गिराए, उनके 250 फौजी मार दिए, उनके 4 पायलट्स हमने मार दिए, तो भारत जो है वो अब जंगी जुनून के अंदर मुब्तला है। जाहिर है मोदी से पार्लियामेंट के अंदर सवालात हो रहे हैं, जवाबात हो रहे हैं। मोदी सरकार वहां से भाग रही है, ऑपोजिशन को वहां पर बोलने नहीं दिया जा रहा था। मोदी की सियासी साख मुकम्मल तौर पर वहां पर जनाब खत्म हो गई। तो अब मोदी सरकार जो है अपनी सियासी साख को बचाने के लिए उसने पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने थे, वो हमला करता तो वो जनाब भारत के अंदर पॉपुलर होता। तो अब इस सारी सिचुएशन के अंदर अब मैं जो खबर आपको देने जा रहा हूं कि पिछले एक महीने से भारत प्लानिंग कर रहा था कि वो किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान पर अटैक करे और ऑपरेशन सिंदूर का बदला ले, जिसमें उसको मुंह की खानी पड़ी। अमरनाथ यात्रा में भी भारत ने वहां पर इमरजेंसी लगाई, उसको नो फ्लाई जोन लगा दिया। वहां पर 80,000 से ज्यादा जो जनाब एसएससी कमांडोज हैं वहां के, उनको वहां पर डिप्लॉय किया गया। हालांकि वहां तो फौजी छानी है, वहां पर तो ऑलरेडी भारत के 10 लाख फौजी मौजूद हैं, तो उनको वहां पर डिप्लॉय करने का मकसद क्या था? तो अमरनाथ यात्रा की आड़ में भारत पाकिस्तान पर अटैक्स करने की तैयारियां कर रहा था, क्योंकि अमरनाथ यात्रा बिल्कुल पहलगाम के साथ है। अब चूंकि भारत उसके अंदर भी नाकाम हुआ, पाकिस्तान की फौज ने उस वक्त भी आपको मुंह तोड़ जवाब दिया। अब ये ऑपरेशन महादेव लॉन्च किया गया है। खबर यह है कि भारत ने ऑपरेशन महादेव के नाम पर दोबारा जाली मुकाबला शुरू कर दिया है और इस आड़ में मजमूम मंसूबा बेनकाब हो चुका है। सिक्योरिटीज राय के मुताबिक ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत की जानिब से ऑपरेशन महादेव के नाम से नया मजमूम फौजी मंसूबा शुरू करते हुए मकबूजा कश्मीर में दोबारा फेक इनकाउंटर्स का आगाज कर दिया है। अब पहलगाम भी मकबूजा कश्मीर के अंदर वाक़ है, जिसमें भारत कह रहा था कि पाकिस्तान ने यहां पर हमला किया। अब भारत ने वहां पर जारी इनकाउंटर शुरू कर दिए, उसको ऑपरेशन महादेव का नाम दिया गया है। अब आपको बताता हूं कि जारी इनकाउंटर्स कैसे हो रहे हैं। भारत ने कहां पर किसको टारगेट किया है? इंडियन फौज ने मकबूजा कश्मीर में जाली मुकाबले में 3 अफराद को मौत के घाट उतार दिया है। और भारतीय मीडिया के मुताबिक कि भारतीय मीडिया ने मुकाबले से पहले ही मारे जाने वाले अफराद को दहशतगर्द और पाकिस्तानी करार दिया। अब आप अंदाजा करें कि वहां पर हो क्या रहा है, और मैं आपको बताता हूं कि पाक फौज ने इसके ऊपर अपना क्या मौकफ दिया, आईएसपीआर का मौकफ क्या है। अब ये हुआ ये कि जब ऑपरेशन वहां पर ब्रीफिंग शुरू हुई ऑपरेशन सिंदूर के ऊपर, ऑपोजिशन सवालात और जवाबात कर रही थी, तो मोदी सरकार ने दुनिया को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बताना शुरू कर दिया। अब उसने नया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने के लिए ऑपरेशन महादेव शुरू किया, ताकि वो अपनी ऑपोजिशन को कुछ ना कुछ राम कर सके। इस वजह से ऑपरेशन महादेव जो है वो शुरू किया गया है। तो जिसके साथ गैर कानूनी यानी कि पाकिस्तान की जो फौज का मौकफ है, आप जरा सुन लें कि सिक्योरिटीज राय के मुताबिक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की फौरी बाद भारतीय फौज की जानिब से फेक इनकाउंटर्स का सिलसिला शुरू हो चुका है। और 24 अप्रैल को इससे पहले आजाद जम्मू कश्मीर के 2 शहरियों मोहम्मद फारूक और मोहम्मद दीन को गलती से सरहद क्रॉस कर जाने पर भारतीय फौज ने बेईमाना तरीके से फेक इनकाउंटर में शहीद कर दिया था। अब सिक्योरिटीज राय के मुताबिक उनका यह कहना है, पाकिस्तान की फौज का मौकफ लग रहा हूं कि बेनकाब होने वाले भारतीय मंसूबे के तहत मुख्तलिफ जिलों में कैद अफराद को मारने के बाद पाकिस्तान की सरहद से आने वाले सरहद पार दहशतगर्द करार दिया जाएगा।
اب یہ ہے کہ فیک انکاؤنٹر کیا ہے. دیکھیں جناب, اس وقت تقریباً پاکستان جو ہے انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر نے 29 اور 30 اپریل کو ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس میں بتایا تھا کہ 727 افراد جو ہیں وہ بھارت کی مختلف جیلوں میں مقبوضہ کشمیر میں ان کو قید کیا ہوا ہے غیر قانونی طور پر بھارتی فوج میں. اب وہ کرتے کیا ہیں, فیک انکاؤنٹرز کیسے ہوتے ہیں, آپریشن مہادیو ہے کیا, کہ جناب جو پاکستانی جن کو وہاں پر غیر قانونی طور پر پکڑا گیا ہے یہ ان کو وہاں سے نکالتے ہیں اور ان کو کسی ویرانے میں لے جاتے ہیں, ویرانے میں لے جا کر ان کا انکاؤنٹر کرتے ہیں, ان کو وہاں پر بے ایمانہ طریقے سے شہید کر دیتے ہیں اور پھر یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے فلاں جگہ سے پاکستان کا فلاں دہشت گرد پکڑ لیا. اس کو کہتے ہیں فالس فلیگ آپریشن اور فیک انکاؤنٹرز. اب آپریشن مہادیو اس حوالے سے لانچ کیا گیا اور پاکستان نے 723 پاکستانی لوگوں کی لسٹ فراہم کر دی تھی, دنیا کو بتایا تھا کہ یہ بھارت کی قید کے اندر موجود ہے. بھارت اگر اس میں سے جتنے نمبر ڈکریز کرتا چلا جائے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت فیک انکاؤنٹرز کر رہا ہے. اس کے علاوہ 56 ایسے پاکستانی بھی ہیں جو بھارتی خفیہ ایجنسیوں نے غیر قانونی اور جبرن اپنی حراست میں جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں اور اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر اپنی پریس کانفرنس میں بھی بتا چکے ہیں. سیکورٹی رائے کا یہ کہنا ہے کہ حسب روایت فیک انکاؤنٹرز کے فوری بعد بھارتی میڈیا کو پہلے ہی سے ان افراد کی لاشیں اور پلانٹڈ ہتھیار وغیرہ کی ویڈیوز اور تصاویر جو ہیں وہ شیئر کی جا رہی ہیں. یعنی کہ اندازہ کریں کہ ابھی تو بھارت نے 3 افراد کو مارا ہی نہیں تھا, ابھی فیک انکاؤنٹر نہیں ہوا تھا. ابھی تو خبر ہے نا کہ آپریشن مہادیو کے اندر انہوں نے 3 دہشت گرد اڑا دیے ہیں جن کا تعلق یہ پاکستان کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. بھارتی میڈیا کو کیسے پتا تھا کہ یہ 3 لوگ مارتی؟ آپریشن ہونے سے پہلے, مارے جانے سے پہلے بھارتی میڈیا خبریں چلوانا انہوں نے شروع کر دی تھی. تو مصدقہ اطلاعات کے مطابق غیر قانونی طور پر حراست میں رکھے گئے افراد کو زندہ دہشت گرد ظاہر کر کے میڈیا کے سامنے پاکستان مخالف بیانات اور اعتراف جرم کے بیانات بھی دلوائے جا سکتے ہیں. بھارتی حراست میں رکھے گئے ان افراد کو کسی بھی وقت پاکستان کے خلاف حرزہ سرائی اور جارحیت کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. اب بھارت یہ فالس فلیگ آپریشن کر رہا ہے اور وہ اس کو بنیاد بنا کر پاکستان پر مکمل طور پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے. پاکستان کی فوج مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے, پاکستان کی فضائیہ ہائی الرٹ ہے, کیونکہ بھارت جب یہ مضمون وہاں پر پروپیگنڈاز کرنا شروع ہو گیا ہے, اس نے آپریشن مہادیو لانچ کر دیا ہے, تو وہ یعنی کہ کسی بھی وقت جیسے اس نے پہلگام کیا اور پہلگام کر کے پاکستان پر اٹیک کیا, تو اب آپریشن مہادیو کر کے پاکستان پر اٹیک کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو ایل او سی پر کبھی بھی کسی بھی وقت بڑا مس ایڈونچر بھی آپ کو دیکھنے کو مل سکتا ہے. لیکن آئی ایس پی آر نے بھارت کے سازش کو کافی بانڈا پھوڑا ہے, بتا دیا کہ کس طرح سے بھارت وہاں پر یہ آپریشن لانچ کر رہا ہے اور پھر اس پوری سچویشن کے اندر پاکستان پر بالفرض حملہ ہوتا ہے. اب کی بار اسرائیل کے اوپر بھی آپ نے نظر رکھنی ہے. اب کی بار اسرائیل جو ہے وہ بھی پاکستان پر انڈائریکٹلی بھارت کی مدد سے حملہ کر سکتا ہے. جیسے وہ الجزیرہ نے بھی خبر دی کہ جو اسرائیل موساد ہے وہ بلوچ علیحدگی کی پسند تنظیموں کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کی وہاں پر مدد کر رہے ہیں. موساد وہاں پر کس طرح سے مدد کر رہے ہیں ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. تو اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے بھارتی جو فوج ہے مقبوضہ کشمیر میں فیک انکاؤنٹر اسپیشلسٹ کے طور پر بدنام زمانہ ہے اور آپریشن مہادیو بھارتی فوج کی جانب سے فیک انکاؤنٹرز کا تسلسل ہے. اب بتایا جا رہا ہے کہ جو 3 افراد اس میں مارے گئے, بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے کہ اس میں پاکستان کا ایس ایس جی کمانڈو بھی ہم نے مار دیا. پہلگام حملے کا ماسٹر مائنڈ مارا گیا. اندازہ کریں ان کی آپ اب سے کچھ دیر پہلے جو ان کا سابق وزیر داخلہ ہے انہوں نے انٹرویو دیا بھارتی میڈیا کو کہ بھارت پہلگام واقعے کو پاکستان کے ساتھ جوڑنے میں ناکام رہا, جو حملہ ہوا بھارت کے دہشت گردوں نے خود کیا. بھارت کے سابق وزیر داخلہ اپنی انٹرویو میں بتا رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فیک انکاؤنٹرز کے ذریعے جو ہے پہلگام کو جسٹیفائی کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں, لیکن پاکستان نے آلریڈی اس کو جناب جو ہے وہ اس کو بے نقاب کر دیا ہے. پاکستان کی فوج تیار ہے اور بھارت کسی بھی وقت کوئی مس ایڈونچر کر سکتا ہے, تو ہم ہائی الرٹ کے اوپر موجود ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا پہ نازمی ہے رکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.